आपदा हॉर्मुज़ की बंदिश अमरीकी सदर के लिए बड़ा चैलेंज। आलमी गुजरगाह खिलवाने के लिए भरपूर कोशिशें। सदर ट्रंप आलमी बरादरियों को भी धमकियां देने पर उतर आए। कहा, नेटो ने हमारी मदद नहीं की तो उसका मुस्तकबिल बहुत बुरा होगा। चीन और यूरोप पर आलमी गुजरगाह की हिफाजत के लिए जोर। वाज़ेह किया कि चीन ने मदद नहीं की तो चीनी सदर से मुलाकात ताख़ीर का शिकार हो सकती है। आपदा हॉर्मुज़ से हमें कुछ नहीं मिलता। जो ममालिक तेल हासिल करते हैं उनको दिफा में हिस्सा लेना चाहिए। अमरीकी सदर का बरतानवी वज़ीर आज़म से भी रब्ता। आलमी गुजरगाह खुलवाने पर तबादला ख्याल। जहाज़ों की हिफाजत के लिए इत्तेहाद का मंसूबा। अमरीकी अखबार के मुताबिक कई ममालिक सिक्योरिटी देने पर रज़ामंद। ट्रंप इंतजामिया की तरफ से रवां हफ्ते इत्तेहाद का ऐलान। अगर ईरानी बहरिया खत्म हो चुकी तो ट्रंप हिम्मत दिखाएं। खलीज फारिस में अमरीकी नेवी भेजे। पासदारान इनकलाब का चैलेंज। कहा, अभी वो मिसाइल इस्तेमाल ही नहीं हुए जो 2025 में तैयार किए थे। अमेरिका से बातचीत में कोई दिलचस्पी नहीं। किसी से जंग बंदी की दरख्वास्त नहीं की। ईरान मौक़िफ़ पर डट गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का कहना है कि ईरान पहले से ज़्यादा मुस्तहकम और मजबूत। वाशिंगटन से मुज़ाकरात क्यों करें। लड़ाई उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक ट्रंप मान नहीं लेते कि ये जंग गैर कानूनी है। आपदा हॉर्मुज़ की बंदिश से अमेरिका परेशान। इत्तेहादियों से फिर मदद मांग ली। तमाम ममालिक का सदर डोनाल्ड ट्रंप की मदद से इनकार। जापान का आपदा हॉर्मुज़ में अपने बहरी जहाज भिजवाने से इनकार। जर्मनी का आपदा हॉर्मुज़ में यूरोपीय मिशन भेजने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा, यूरोपीय मिशन बहिर अहमर में जहाज़ों की हिफाजत में मुअस्सर नहीं रहा। आपदा हॉर्मुज़ में यूरोपीय मिशन भेजने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। फ्रांसीसी वज़ीर दिफा ने कहा कि जब तक कशीदगी है फ्रांस जहाज़ नहीं भेजेगा। ईरान का इसराइली तल अवीव पर बड़ा मिसाइल हमला। अमरीकी कौंसल जनरल की रिहाइशगाह निशाना। नुकसान। इसराइली मीडिया ने अमरीकी कौंसल जनरल के घर के अंदरूनी हिस्से की तस्वीर जारी कर दी। मिसाइल के टुकड़े गिरने से अमरीकी सफारतकार की रिहाइशगाह के अंदरूनी हिस्सों को नुकसान पहुंचा। हमलों में तेजी। ईरान की जानिब से पहली बार जदीद सिजील बैलिस्टिक मिसाइल का इस्तेमाल किया गया। इसराइल में बड़ी तबाही मच गई। होलन शहर धमाकों से गूंज उठा। मुतादिद मकामात पर आग भड़क उठी। तल अवीव में मुतादिद इमारतें और गाड़ियां तबाह। 100 से ज़ायद इसराइली जख्मी। आयरन डोम ईरानी मिसाइल रोकने में नाकाम। इराक पर ईरान और हिजबुल्लाह की मुश्तरका कार्रवाई। 10 मकामात पर क्लस्टर मिसाइल गिरने से मुतादिद अफराद जख्मी। हमले के वक्त अमरीकी सफारतकार की रिहाइशगाह पर मौजूदगी की कोई इत्तला नहीं। इसराइल में इंतहाई सख्त सेंसरशिप आयद। तस्वीर और इत्तलात भेजने पर पाबंदी। ऑपरेशन वादा सादिक के 54वें मरहले में इसराइल और अमरीकी असासों को निशाना बनाया गया। सिजील ईरान का जदीद ठोस ईंधन वाला बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी हद 2000 किलोमीटर है। तजियाकारों के मुताबिक इसके ठोस ईंधन की वजह से इसे माए ईंधन वाले मिसाइलों के मुकाबले में तेजी से लॉन्च किया जा सकता है, जिससे इसराइल के एरो जैसे दिफाई निजाम के लिए रोकना मुश्किल हो जाता है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक इसराइल ने अमेरिका को बताया कि उसके पास बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर्स बहुत कम रह गए। अमेरिका इसराइल की कम इंटरसेप्टर सलाहियत से महीनों से आगाह है। बरतानवी अखबार द टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक बरतानवी वज़ीर आज़म ने मशरिक़ वस्ता में हज़ारों इंटरसेप्टर्स ड्रोन भेजने पर गौर शुरू कर दिया। अमेरिका और इसराइल की ईरान में जारहियत जारी। मजीद 15 शहरी शहीद, दर्जनों जख्मी हो गए। ईरान में शहदा की मजमूई तादाद 1500 के करीब पहुंच गई। ईरान के शहर इस्फहान समेत मुख्तलिफ शहरों पर बमबारी। ईरानी फौज के ब्रिगेडियर जनरल अब्दुल्ला जलाली इसराइली हमले में शहीद। दुश्मन के हमले के वक्त दिफाई कार्रवाइयों की क़यादत कर रहे थे। अमरीकी और इसराइली हमले में शहीद ईरान के सीनियर अफसर अली शमखानी की नमाज जनाजा अदा मुकम्मल फौजी एजाज के साथ तेहरान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। अली शमखानी 28 फरवरी को अमरीकी और इसराइली जारियत के नतीजे में शहीद हुए थे। मरहूम ने अमरीका के साथ जौहरी मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा किया। वो ईरान की दिफाई काउंसिल के सरबराह और शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के मुशीर थे। इसराइल के लबनान पर भी हमले। शहदा की तादाद 826 हो गई। 2000 से ज़ायद जख्मी। इसराइली वज़ीर ख़ारजा कहते हैं लबनानी क़यादत से बराह रास्त मुज़ाकरात का कोई प्रोग्राम नहीं। हिजबुल्लाह ने जंगबंदी पर अमल दरामद नहीं किया तो हमले जारी रखेंगे। जितनी जल्दी मुमकिन हो आपदा हॉर्मुज़ में जहाज़ों की आमद-ओ-रफ्त बहाल की जाए। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का फ्रांसीसी सदर मैक्रोन से टेलीफोनिक रब्ता। फ्रांस का ईरान से पड़ोसी ममालिक पर हमले फौरी बंद करने का मुतालबा। कहा, लबनान और इराक समेत खित्ते के ममालिक पर हमले नाकाबिल कबूल हैं। फ्रांसीसी सदर का खित्ते में कशीदगी कम करने पर जोर।
پاسداران انقلاب کے اسرائیلی وزیراعظم کو ڈھونڈ کر قتل کرنے کی دھمکی۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ صہیونیوں کے قدم اکھل رہے ہیں۔ اسرائیل میں نہ رکنے والی ایمبولینسوں کی آوازیں ہماری کامیابی کی عکاس ہیں۔ دیو ہیکل میزائلوں سے اسرائیل کے صنعتی مراکز کو نشانے پر لیا۔ اگر نتنیاہو اب تک زندہ ہے تو اس کا تعاقب کر کے انجام تک پہنچائیں گے۔ اسرائیلی وزیراعظم کی مبینہ ہلاکت کی افواہیں زور پکڑ گئیں۔ نتنیاہو کی نئی ویڈیو سوشل میڈیا پر زیر بحث۔ تازہ ویڈیو میں نتنیاہو کو یروشلم کے ایک کیفے میں کافی پیتے دکھایا گیا ہے۔ اس سے پہلے ایک ویڈیو میں اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، ژالہ باری۔ وفاقی دارالحکومت میں ضلعی انتظامیہ متحرک۔ ڈی سی اسلام آباد کی تمام اسسٹنٹ کمشنرز کو فیلڈ میں نکلنے کی ہدایت۔ نشیبی علاقوں اور نالوں کی خصوصی مانیٹرنگ۔ جڑواں شہروں میں ہائی الرٹ۔ نشیبی علاقوں میں عملہ اور ہیوی مشینری تعینات۔ نالہ لئی میں کٹاریاں پر پانی کی سطح 5.5، گوال منڈی میں 2 فٹ تک بلند۔ لاہور میں بھی بادل جم کر برسے، موسم خوشگوار، شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ شیخوپورہ اور کنگن پور میں بارش کے ساتھ ژالہ باری۔ پشاور میں بارش سے جل تھل ایک۔ آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں بارش سے موسم یکسر تبدیل، شہریوں نے گل ملبوسات دوبارہ نکال لیے۔ صدر زرداری سے وزیر داخلہ محسن نقوی، چیئرمین MQM پاکستان ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی ملاقات۔ ملک کی مجموعی داخلی سلامتی کی صورتحال اور امن و امان سے متعلق اہم امور پر تبادلہ خیال۔ خطے کی بدلتی صورتحال، اس کے پاکستان پر ممکنہ اثرات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ قومی یکجہتی، سیاسی ہم آہنگی اور جمہوری عمل کے تسلسل کی اہمیت پر بھی زور۔ صدر کا ملک میں امن و استحکام اور قانون کی حکمرانی کے فروغ کے لیے مشترکہ کاوشوں کی ضرورت پر زور۔ پنجاب کلائمیٹ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ انٹرنشپ پروگرام کا آغاز۔ طالبات کے لیے 50% نشستیں مختص۔ آن لائن اپلائی کے لیے 29 مارچ کی آخری تاریخ مقرر۔ انٹرنیز کو ماہانہ 60,000 روپے وظیفہ ملے گا۔ 3 ماہ بعد حکومت پنجاب کی جانب سے انٹرنشپ سرٹیفکیٹ دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں انٹرنیز کو انوائرمنٹ پروٹیکشن اتھارٹی اور پالیسی یونٹ میں کام کا تجربہ حاصل ہوگا۔ ہر نوجوان ماحولیات کی بہتری میں کردار ادا کر سکتا ہے۔ دن رات محنت سے لاہور سمیت پنجاب میں آلودگی کا گراف نیچے آ رہا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کا کفایت شعاری کے تحت بڑا فیصلہ۔ سرکاری محکموں میں نئی خریداری پر 30 جون 2026 تک پابندی عائد۔ IT آلات اور سافٹ ویئر کی خریداری کو پابندی سے استثناء حاصل ہوگا۔ سیکرٹریز اور محکموں کے سربراہان کو نوٹیفیکیشن پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت۔ پنجاب حکومت کا سرکاری طیارے کے استعمال سے متعلق جھوٹی خبریں پھیلانے والوں کے خلاف سخت ایکشن کا فیصلہ۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے ایکس پر لکھا کہ اس معاملے میں ملوث افراد اور پلیٹ فارمز کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ یہ ایک منظم مہم ہے جس کے مقصد اداروں کو بدنام کرنا اور عوام کو گمراہ کرنا ہے۔ جو لوگ اداروں کو بدنام کرتے ہیں اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں انہیں قانون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کہتی ہیں کہ بغض مریم نواز میں کہاں تک گرو گے؟ پہلے بیرون ملک روانگی سے متعلق جھوٹ پھیلایا گیا، اب فیملی سے متعلق من گھڑت خبریں بنائی جا رہی ہیں۔ جتنا زور جھوٹ پر لگایا، کاش عوام کی فلاح پر سوچا ہوتا۔ مریم نواز عوامی فلاح کے لیے نت منصوبے لاتی رہیں گی، جھوٹے کا مکالا اب کرنا ہوگا۔ وفاقی حکومت نے عید تعطیلات کا اعلان کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 20 اور 21 مارچ بروز جمعہ اور ہفتہ عید الفطر کی تعطیلات ہوں گی۔ اتوار 22 مارچ کو پہلے ہی چھٹی ہوتی ہے، پیر کو 23 مارچ کی چھٹی ہوگی۔ سرکاری ملازمین کو ایک ساتھ 4 چھٹی۔ پردیسیوں کے لیے خوشخبری، پاکستان ریلویز کا عید پر 4 اسپیشل ٹرین چلانے کا فیصلہ۔ پہلی عید اسپیشل ٹرین آج پیر کو لاہور سے کراچی کے لیے روانہ ہوگی، دوسری 17 مارچ کو کوئٹہ سے راولپنڈی، تیسری 17 مارچ کو کراچی سے پشاور کے لیے روانہ ہوگی، چوتھی عید اسپیشل ٹرین 18 مارچ کو کراچی سے لاہور کے لیے روانہ ہوگی۔ عید اسپیشل ٹرین چلانے کا فیصلہ وزیر ریلوے کی ہدایت پر مسافروں کی سہولت کے لیے کیا گیا۔ مٹی کا تیل 39 روپے 20 پیسے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت 358 روپے 1 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ پیٹرول پر فی لیٹر لیوی 105 روپے 37 پیسے اور ڈیزل پر 55 روپے 24 پیسے فی لیٹر لیوی برقرار۔ وزارت توانائی کا کہنا ہے کہ حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھ کر 23 ارب روپے کی سبسڈی ادا کرے گی۔